अस्सलाम वालेकुम। मैं यहाँ स्विट्ज़रलैंड में हूँ। वज़ीर आज़म लक्समबर्ग मेरे साथ है और मैंने इस साल आम भेजे थे लक्समबर्ग को, और मैं चाह रहा हूँ कि वज़ीर आज़म साहब पाकिस्तानी आम के बारे में अपना राय दें. Hello, I'm in Switzerland at Davos with the Prime Minister of Luxembourg, who we sent Pakistani mangoes to earlier this year, and I would just like him to share with you his experience with Pakistani mangoes. Over to you, Mr. Prime Minister. He knows the answer. I love them. I have to tell you that he wants to nominate me ambassador for mangoes in Luxembourg, but I still have a job for the moment, so I'm still the Prime Minister for several, I hope for some more time, but they are really excellent. So thank you very much. Thank you so much. For the mangoes, and I hope that with this message I will get some next year too. You definitely will. Thank you, Mr. Prime Minister. अमेरिका का कहना है कि पाकिस्तान के मुआशी चैलेंजेस से वाकिफ़ हैं। हम पाकिस्तान को बेहतर मुआशी पोजीशन पर देखना चाहते हैं। अमेरिका का ये बयान ऐसे वक्त सामने आया है जब आलमी बैंक ने पाकिस्तान के लिए 1 अरब 10 करोड़ डॉलर के कर्जों की मंजूरी आइंदा माली साल तक मौखर कर दी है। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा नेड प्राइस ने वाशिंगटन में प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि जानते हैं पाकिस्तान आलमी इक़्तिसादी इदारों के साथ राब्ते में है। नेड प्राइस का कहना था कि पाकिस्तान को बेहतर मुआशी पोजीशन पर देखना चाहते हैं, जहां मुमकिन हो पाकिस्तान की सपोर्ट करते हैं। दो तरफा राब्तों में इन मौज़ूआत पर बातचीत होती है। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा ने कहा कि पाकिस्तान के साथ तकनीकी नुकात पर बातचीत होती है। वज़ारत खारजा, खजाना, वाइट हाउस और दीगर भी पाकिस्तान की मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम पर बात करते हैं। चांदनी चौक पर आएं, घर जैसा खाना खाएं। ब्रॉन्क्स ज़ू की सैर को आने वाले हमारे करम फरमा चांदनी चौक के जायके और लज्जत से खूब आशना हैं। चांदनी चौक ब्रॉन्क्स साडा रेस्टोरेंट है। हलाल चांदनी चौक प्लीज आओ, इत्थे दा फूड टेस्ट करो। अरसा दराज से काउंटी में रहने वाले हलाल देसी खानों के शौकीन भी सिर्फ चांदनी चौक रेस्टोरेंट को ही तरजीह देते हैं, इसलिए कि हमारे खाने बिल्कुल घर जैसे होते हैं। 2570 ब्रॉन्क्सवुड एवेन्यू, ब्रॉन्क्स, न्यूयॉर्क 10469। ऑर्डर के लिए मुजफ्फर भाई से रब्ता कीजिए 718-325-5859। चांदनी चौक पर आएं, घर जैसा खाना खाएं। MKM पाकिस्तान के कन्वीनियर डॉक्टर खालिद मकबूल सदीकी ने इस्तफसार किया कि जमात इस्लामी और PTI को भी हल्का बंदियाँ तस्लीम नहीं थीं तो इलेक्शन में हिस्सा क्यों लिया। उन्होंने जनरल वर्कर कन्वेंशन से खिताब करते हुए कहा कि सिंध हुकूमत ने अपनी गलती मान ली है। सूबाई हुकूमत ने 53 यूनियन कौंसल्स के मुतालबे को तस्लीम किया है। डॉक्टर खालिद मकबूल सदीकी ने कहा कि हम पिछली दफ़ा होने वाली मरदमशुमारी के खिलाफ भी अदालतों में गए थे। मरदमशुमारी के नताइज ने हमारे अंदेशों को सही साबित किया। गुज़श्ता 5 साल में नई मरदमशुमारी के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। साबिक मीर कराची डॉक्टर फारूक सत्तार ने खिताब करते हुए कहा कि हम पाकिस्तान बना सकते हैं तो पाकिस्तान बनाने वालों को जोड़ भी सकते हैं। पाकिस्तान बनाने वालों की मौजूदा नस्ल को दरबदर होने से बचा भी सकते हैं। उन्होंने कहा कि यकजहती और इत्तेहाद से पाकिस्तान की सियासत मुस्तहकम हो जाएगी। इत्तेहाद कायम कर दिया तो पाकिस्तान मुआशी मुश्किलात से निकल पाएगा। कराची के साबिक नाज़िम सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने जनरल वर्कर कन्वेंशन से खिताब करते हुए कहा कि कराची कब्जा करने वालों के निशाने पर है। कराची की सड़कों, इमारतों और गलियों पर कब्जा करने का ढोंग रचाया गया, लेकिन मंसूबा बंदी करने वाले सुन ले हमारी मौजूदगी में उनके ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकते। उन्होंने कहा कि ये जीत के बाद भी इतने लोग जमा नहीं कर सकते जितने हमारे पास कारकुनान हैं। 2 दिन पहले इलेक्शन लड़ने वालों ने सिंध के शहरी इलाकों से गद्दारी की है। पीपल्स पार्टी की हुकूमत ज़िद्दी है, किसी की कोई बात नहीं मानती है। वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान के लिए 1 अरब 10 करोड़ डॉलर्स के कर्ज की मंजूरी मौखर कर दी। आलमी ज़राए इब्लाग के मुताबिक वर्ल्ड बैंक की जानिब से पाकिस्तान के लिए कर्ज की मंजूरी आइंदा माली साल तक के लिए मौखर की गई है। वर्ल्ड बैंक ने दरामदात पर फ्लड लेवी लगाने की भी मुखालफत की है। वाज़ह रहे कि वर्ल्ड बैंक के कर्ज की मालियत 45 करोड़ डॉलर्स थी, जबकि सस्ती तवानाई के लिए 60 करोड़ डॉलर्स का कर्ज भी मौखर कर दिया गया है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक वर्ल्ड बैंक के तर्जुमान का इस हवाले से कहना है कि पायदार मईशत के लिए बोर्ड डिस्कशन माली साल 2024 में मुतवक्के है, जबकि सस्ती तवानाई के लिए कर्ज भी अगले माली साल में मंजूर किया जा सकता है।
گورنر پنجاب بلیگ الرحمان نے کہا کہ میاں نواز شریف ایک ماہ میں وطن واپس آ رہے ہیں، جبکہ مریم نواز بھی ایک ہفتے میں پاکستان پہنچ رہی ہیں۔ انہوں نے سینئر صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے واضح طور پر کہا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد اور سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کا استقبال کرنے خود ایئرپورٹ جاؤں گا۔ گورنر پنجاب بلیگ الرحمان نے کہا کہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کے نام پر اتفاق رائے پیدا کرانے کی کوشش کی لیکن کامیاب نہیں ہو سکے۔ انہوں نے انکشاف کیا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے انہیں 1-on-1 ملاقات میں کہا تھا کہ اسمبلی نہ توڑنے پر عمران خان کو قائل کر لوں گا۔ بلیگ الرحمان نے کہا کہ نگران وزیر اعلیٰ کے لیے پرویز الہی اور ملک احمد خان نے ایک دوسرے کے ناموں کو مسترد کر دیا ہے۔ گورنر پنجاب نے سینئر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عام انتخابات مقررہ مدت پر ہی ہونے چاہیے۔ گورنر راج کے نفاذ پر کبھی سنجیدگی سے غور نہیں کیا۔ مائیکروسافٹ مالی سال 2023 کی تیسری سرماہی کے اختتام تک 10,000 ملازمتوں میں کٹوتی کر دے گا۔ نشریاتی ادارے NDTV نے عالمی خبررساں ایجنسی کے حوالے سے بتایا ہے کہ امریکہ میں ٹیکنالوجی کے شعبے میں آنے والی معاشی بدحالی نے کمپنیوں کو اس بات پر مجبور کر دیا ہے کہ وہ برطرفیوں میں تیزی لائیں۔ اس حوالے سے مائیکروسافٹ نے موقف اختیار کیا ہے کہ برطرفی کے نتیجے میں مالی سال 2023 کی دوسری سرماہی میں $1.2 بلین کا چارج ہوگا، جو فی شیئر منافع پر 12 سینٹ کے منفی اثر کو ظاہر کرتا ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ سال جولائی میں مائیکروسافٹ نے کہا تھا کہ بہت کم ملازمتوں کو ختم کیا گیا ہے، لیکن ایکسیس نے اکتوبر میں جاری کردہ رپورٹ میں بتایا تھا کہ کمپنی نے کم از کم 1,000 سے کم ملازمین کو فارغ کر دیا ہے۔ افغانستان میں سردی کی شدید لہر جاری ہے، جس میں جان کی بازی ہار جانے والوں کی تعداد 70 سے زیادہ ہو گئی۔ عالمی خبررساں ادارے کے مطابق دہائیوں کی مسلسل جنگ کے بعد طالبان کے اقتدار سنبھالنے اور ملک میں معاشی و مالی بحران کے شکار افغان عوام کو اب موسم کے جبر کا سامنا ہے۔ افغانستان کے مختلف علاقوں میں رواں ماہ کی 10 تاریخ کے بعد سے درجہ حرارت تیزی سے گر رہا ہے۔ کہیں کہیں درجہ حرارت -33 تک پہنچ گیا اور برف باری بھی ہوئی۔ ناکافی سہولیات اور نامناسب رہائش کے باعث غریب عوام کے لیے سخت سردی میں زندگی بسر کرنا ممکن نہ رہا۔ افغانستان کی وزارت برائے ماحولیاتی آفات نے بتایا ہے کہ اب تک 70 افراد سخت سردی کے باعث انتقال کر چکے ہیں، جبکہ گزشتہ 8 روز میں ہلاک ہونے والے پالتو جانوروں کی تعداد 70,000 ہو گئی ہے۔ طالبان کے اقتدار سنبھالنے کے بعد سے عالمی قوتوں اور تنظیموں نے افغان فنڈز منجمد کر دیے تھے۔ فنڈز کی قلت کی شکار طالبان حکومت نے فنڈز کی بحالی کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے فنڈز ضروری ہیں۔ اس سے قبل مونسون میں بارشوں کے بعد سیلاب میں بھی افغان عوام کو کافی مشکلات کا سامنا رہا تھا اور رہی سہی کسر زلزلے نے پوری کر دی تھی، جس میں مجموعی طور پر 100 سے زائد جانیں گئیں اور 1,000 گھر تباہ ہوئے تھے۔ اقوام متحدہ بھی قدرتی آفات سے نمٹنے، ناکافی سہولیات اور غربت کے باعث عالمی قوتوں سے فنڈز کی فراہمی کا بار بار مطالبہ کرتی رہی ہے۔ چاندنی چوک پر آئیں، گھر جیسا کھانا کھائیں۔ برانکس زو کی سیر کو آنے والے ہمارے کرم فرما چاندنی چوک کے ذائقے اور لذت سے خوب آشنا ہیں۔ چاندنی چوک برانکس ساڈا ریسٹورینٹ ہے، حلال چاندنی چوک پلیز آؤ اتنے دا فوڈ ٹیسٹ کرو۔ عرصہ دراز سے کاؤنٹی میں رہنے والے حلال دیسی کھانوں کے شوقین بھی صرف چاندنی چوک ریسٹورنٹ کو ہی ترجیح دیتے ہیں، اس لیے کہ ہمارے کھانے بالکل گھر جیسے ہوتے ہیں۔ 2570 برانکس ووڈ ایوینیو، برانکس، نیو یارک 10469۔ آرڈر کے لیے مظفر بھائی سے رابطہ کیجیے 718-325-5859۔ چاندنی چوک پر آئیں، گھر جیسا کھانا کھائیں۔